अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयद शानुरदा क़ादरी आपका होस्ट वीवर्स BBN न्यूज़ चैनल की 22 अगस्त बरोज़ इत्वार संडे के स्पेशल न्यूज़ बुलेटिन में आपका खैर मक़दम करता हूं। आइए आज की कुछ ताज़ा खबरों पर नज़र डालते हैं। सबसे पहले पेश है हेडलाइंस। उत्तर प्रदेश के साबिक़ चीफ मिनिस्टर व BJP कायद कल्याण सिंह नहीं रहे। मरकज़ी वज़ीर व BJP कायद जी किशन रेड्डी की जन आशीर्वाद यात्रा का हुआ इख्तिताम। आइए आगे बढ़ते हैं मज़ीद तफसीली ख़बरों की जानिब। BJP कायद व साबिक़ चीफ मिनिस्टर उत्तर प्रदेश कल्याण सिंह का देहांत हो गया। 79 साला BJP कायद गुज़िश्ता काफ़ी अरसे से सेहत की पेचीदगियों में मुलविस थे। चुनांचे गुज़िश्ता रात देर गए उन्होंने इस दुनिया को अलविदा कहा। कल्याण सिंह को 2 मरतबा UP के चीफ मिनिस्टर के अलावा हिमाचल प्रदेश और राजस्थान के गवर्नर की हैसियत से भी खिदमात अंजाम दे चुके हैं। राम मंदिर आंदोलन के सबब वो सुर्खियों में रहे। वो BJP के कद्दावर कायद थे। उनके देहांत पर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, मरकज़ी वज़ीर अमित शाह, चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ, BJP कायदीन, मुख्तलिफ़ पार्टियों से वाबस्ता कायदीन ने उनके देहांत पर अफसोस का इजहार किया। मरहूम कायद का पार्थिव शरीर लखनऊ में कुछ देर उनके मकान व विधानसभा और कुछ देर के लिए पार्टी ऑफिस में रखने के बाद अलीगढ़ ले जाया जाएगा, जहां कल बुलंदशहर के नरोडा में उनका अंतिम संस्कार यानी आखिरी रसूमात अंजाम दी जाएंगी। भारत की राजधानी दिल्ली में हल्की और मूसलाधार बारिश के सबब आम जिंदगी मफलूज होकर रह गई। सड़कें, नशबी इलाके और मुख्तलिफ मोहल्लाजात ज़ेर आब आ गए, जिससे मुकामी अवाम और गाड़ी रानों को कई एक मुश्किलात दुश्वारियों का सामना करना पड़ा। दिल्ली में वाक़ यूथ कांग्रेस के दफ्तर, रेलवे प्लेटफार्म, बस स्टेशन, कई VIP इलाक़ों में झील जैसा मंजर देखा गया। दिल्ली NCR में बारिश के सबब कई इंदौर पासेस, मूलचंद फ्लाईओवर, दफातर और दीगर इलाक़ों में पानी भर गया, जिससे आवाजाही मुतासिर हुई। इसके अलावा गाज़ियाबाद और नोएडा भी हुई बारिश की वजह काफ़ी मुतासिर हुए। वहीं दूसरी जानिब महकमे मौसमियात ने अलर्ट जारी करते हुए UP में आज से 3 दिनों तक गरज चमक के साथ हल्की और मूसलाधार बारिश की पेशकयासी की। BJP कायद और मरकज़ी वज़ीर सियाहत जी किशन रेड्डी ने अपने जन आशीर्वाद यात्रा के आखिरी दिन अवाम से खिताब करते हुए कहा कि बरसे इख्तियार कलवा-कुंटला ख़ानदान की इक़्तिदार से महरूमी अनकरीब है। उन्होंने कहा कि 1200 अलहदा तेलंगाना की शहदा की कुर्बानियाँ महसूर होकर रह गईं। इस मौके पर उन्होंने कहा कि बरसर इख्तियार TRS अपने मफादात के हुसूल के लिए कितना ही सरमाया क्यों न खर्च कर ले, बावजूद इसके हुज़ूराबाद ज़िमनी इंतखाब में BJP ही कामयाब होकर रहेगी। उन्होंने मज़ीद कहा कि मरकज़ तेलंगाना की तरक्की के लिए पुरअज़्म है। गुज़िश्ता रोज़ यादाद्री, भुवनगिर, हैदराबाद, मेडचल ज़िले में मरकज़ी वज़ीर जी किशन रेड्डी की यात्रा का मुकामी BJP कायदीन व कैडर ने पुरतपाक इस्तकबाल किया था। तेलंगाना के वज़ीर बरक़ी जगदीश रेड्डी ने मुख्तलिफ छोटे रोज़गार से वाबस्ता अफराद में मुफ्त बिजली स्कीम के तहत सूर्यापेट, नाई, ब्रह्मन, धोबी घाट, लॉन्ड्री, सैलून शॉप व दीगर इस्तेफ़ादा कुंदगान में इलेक्ट्रिक मीटर्स हवाले किए। इस मौके पर उन्होंने कहा कि रियासती हुकूमत माशी पसमानदगान की फलाह व बहबूद की खातिर मुख्तलिफ स्कीमात अमल में ला रही है, ताकि उनकी हौसला अफजाई की जा सके, वहीं माशी पसमानदगी को दूर किया जा सके। इस सिलसिले के तहत रियासती हुकूमत की जानिब से एग्रीकल्चर व दीगर मुख्तलिफ शोबों को जदीद टेक्नोलॉजी से लैस करते हुए तरक्की के मौक़े फ़राहम किए जा रहे हैं। दूसरी जानिब एग्रीकल्चर में किसानों को बेहतर से बेहतर इस्तेफ़ादे के मौक़े भी फ़राहम किए जा रहे हैं। इन मक़ासद के हुसूल के पेश नज़र रियासती हुकूमत मुफीद तरक्याती इक़दामात इख्तियार करते हुए रियासत की खुशहाली और तरक्की की सिमत आगे बढ़ रही है। गिफ्ट इस्माइल के हिस्से के तौर पर ज़िले राजन्ना सिलसिला के वेमलवाड़ा के माज़ूरीन के लिए रियासती हुकूमत की जानिब से 35 बाइक्स की मंजूरी अमल में लाई गई। इस हिस्से के तौर पर कारगुजार सदर TRS KT रामाराव की सालगिरह के मौके पर TRS MLA रमेश बाबू ने 12 बाइक्स माज़ूरीन में तकसीम किए। इस दौरान रुकन असम्बली ने कहा कि KTR की सालगिरह पर इस तरह के फलाही इक़दाम काबिल तक़लीद और काबिल सताइश हैं। इस मौके पर ZP चेयरमैन अरुणा रेड्डी, म्यूनसिपल चेयरपर्सन माधवी, काउंसलर्स, TRS कायदीन, कैडर्स के अलावा इस्तेफ़ादा कुनिंदगान की कसीर तादाद मौजूद थी। ज़िले वनपर्ती के पांकल में किसानों में शऊर बेदारी के गर्ज से साइंटिफिक बी कैंपिंग के उन्वान पर मुनक़िदा शऊर बेदारी प्रोग्राम में तेलंगाना के एग्रीकल्चर मिनिस्टर संगिरेड्डी निरंजन रेड्डी ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। इस मौके पर उनके हमरा दीगर अहम मौज़िज़ीन, मुख्तलिफ महकमेजात के आला ओहदेदारों के अलावा किसानों की कसीर तादाद मौजूद थी। इस दौरान उन्होंने कहा कि गैर मेयारी बीज
اور غیر معیاری فرٹیلائزرز کے باعث نہ صرف پیداوار میں کمی واقع ہوگی بلکہ مٹی کے زرخیزیت میں بھی کمی واقع ہوگی۔ غیر معیاری فرٹیلائزرز کی وجہ ماحول میں غیر معمولی تبدیلی ہونے کے امکانات پائے جاتے ہیں، اس لیے کسانوں کو چاہیے کہ وہ معیاری اشیاء کا استعمال کریں۔ ریاستی حکومت کسانوں کی فلاح و بہبود کے لیے مختلف اقدامات انجام دے رہی ہے تاکہ کسان خوشحال بنے۔ TRS رکن راجیہ سبھا سنتوش کمار نے راکھی پونم پر عوام کو مبارکباد اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ اس موقع پر انہوں نے ٹویٹ کرتے ہوئے اپنی بہن سومیا اور MLC کلواکنٹلا کویتا سے راکھی باندھنے کی تصاویر شیئر کی۔ واضح رہے کہ راکھی تہوار خاندان، خاص طور پر بھائی بہن کے رشتے میں مضبوطی، ایک دوسرے کے تئیں محبت، الفت کو اجاگر کرتا ہے۔ مرکزی وزارت صحت کے جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران بھارت میں 30,948 پازیٹیو کیسز کا اندراج ہوا۔ اس دوران 403 متاثرین کی موت واقع ہوئی۔ ملک بھر میں تاحال 3,24,00,000 سے زائد کووڈ پازیٹیو کیسز کا اندراج عمل میں آیا، جبکہ تاحال 4,34,367 کووڈ-19 کے متاثرین کی اموات واقع ہوئیں۔ واضح رہے کہ ملک بھر میں کورونا سے تاحال 3,16,00,000 سے زائد متاثرین صحتیاب بھی ہو چکے ہیں۔ عوام کو چاہیے کہ وہ کووڈ سے تحفظ کے لیے حکومت کے جاری کردہ کووڈ پروٹوکول پر عمل کریں تاکہ کووڈ سے محفوظ رہا جا سکے۔ GHMC واٹر ورکس و دیگر کی ناقص کارکردگی کے سبب شہر کے مختلف مقامات پر ڈرین لائن، نالوں، مین ہول سے ابلتا پانی کورونا کے مہلک وبا کے درمیان کئی ایک وبائی امراض کے علاوہ ملیریا، ڈینگو، چکن گنیا وغیرہ کا سبب بنے ہوئے ہیں۔ ان حالات میں وزیر بلدی ایڈمنسٹریشن KT راما راؤ، کمشنر GHMC لوکیش کمار و متعلقہ ارباب مجاز کو چاہیے کہ وہ اس کا سخت نوٹ لیتے ہوئے عملے کو عہدیداروں سے باز پرس کریں تاکہ ڈرین کے سبب بہتے پانی کی وجہ وبائی امراض، چکن گنیا، ملیریا اور شہر میں بڑھتے ڈینگو کے کیسز کی بروقت روک تھام کو یقینی بنایا جا سکے۔ چنانچہ ڈرین کا گندا پانی LB نگر، ناگول، امبر پیٹ، نلا کنٹا، باغ لنگم پلی، نارائن گوڑا، حمایت نگر، شیر لنگم پلی، ضیا گوڑا، پرانا پل، مستعد پورہ کے علاوہ دیگر مختلف مقامات پر عوامی مسائل اور بیماریوں اور مچھروں کی افزائش کا سبب بن رہا ہے۔ ارباب مجاز کو چاہیے کہ وہ اس سے توجہ دیتے ہوئے عوامی مسائل کے حل کو یقینی بنائیں، بصورت دیگر مختلف امراض کے پھوٹ پڑنے کے خدشات پائے جاتے ہیں۔ حیدرآباد کمشنریٹ حدود میں ٹریفک پولیس کی جانب سے حالت نشے میں گاڑی چلانے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جا رہی ہے۔ ٹریفک پولیس کی جانب سے مختلف موقعوں پر حادثات کی روک تھام کے لیے ڈرنک اینڈ ڈرائیو مہم چلائی جاتی ہے۔ اس سلسلے کے تحت شہر کے مختلف مقامات پر ڈرنک اینڈ ڈرائیو چلائی گئی اور شراب پی کر گاڑی چلانے والوں کو عدالت سے رجوع کیا گیا۔ ٹریفک پولیس نے 1 جولائی سے 20 اگست تک حالت نشے میں گاڑی چلانے والے 2000 سے زائد گاڑی رانوں کے خلاف ٹریفک قواعد کی خلاف ورزی پر 1600 سے زائد چارج شیٹ بک کیے۔ ٹریفک عہدیداروں نے حالت نشے میں گاڑی چلانے والوں کو سخت کارروائی کا انتباہ دیا۔ ناظرین، BBN نیوز چینل کے اسپیشل نیوز بلیٹن کا اختتام ہوا۔ ناظرین، اب ہمیں اجازت دیجیے۔ ویورز، عالمی، قومی اور ریاست کی تازہ ترین خبروں کے لیے دیکھتے رہیے BBN نیوز چینل۔ ناظرین، BBN نیوز چینل کے اسپیشل نیوز بلیٹن پر کامنٹس، سبسکرائب ضرور کریں، وہیں سے شیئر کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔